सुनो, जिंदगी का हर मोड़ तुम्हें कुछ सिखाने के लिए आता है। जो कुछ तुम्हारे साथ हो रहा है वो यूं ही नहीं हो रहा। तुम्हारी दुआएं, तुम्हारी इल्तिजाएं, तुम्हारी रातों की नींदें जो तुमने किसी एक चीज के लिए कुर्बान की है, वो सब अल्लाह के इल्म में है। तुमने कभी सोचा कि जब दिल किसी एक चीज पर जिद करता है तो इसके पीछे क्या राज होता है? देखो, तुम्हारी दुआएं कबूल हो रही हैं, बस तुम्हें नजर नहीं आ रहा। आजमाइश के पीछे हमेशा हिकमत होती है। बाज औकात तुम्हें लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया, तुम्हारे रास्ते बंद हो गए। तुम जितनी भी कोशिश कर लो, तुम्हें वो नहीं मिल रहा जिसकी तुम्हें सबसे ज्यादा ख्वाहिश है। लेकिन जानते हो, ये वो लम्हा होता है जब अल्लाह तुम्हारी दुआओं को सुन रहा होता है, तुम्हें आजमा रहा होता है, तुम्हें वो वक्त दुखा रहा होता है जब तुम्हारा सब्र तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत बनने वाला होता है। याद रखो, जो चीज तुम्हारे दिल में बार बार आती है वो बस यूं ही नहीं आती। ये अल्लाह का एक इशारा होता है, एक रास्ता होता है जो तुम्हें तुम्हारी मंजिल की तरफ ले जा रहा होता है। तुम्हारी हर परेशानी के पीछे एक जवाब होता है, और वो जवाब अल्लाह के करीब जाने में छुपा होता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। ये दुनिया फानी है, तुम्हारी परेशानियां भी फानी हैं, लेकिन जो सब्र करता है, जो यकीन रखता है, इसके लिए अल्लाह के खजानों में ऐसी चीजें रखी होती हैं जो तुम्हारे गुमान में भी नहीं होती। तुमने कभी ये सोचा कि बाज लोग बड़ी मुश्किलों के बाद कामयाब होते हैं? वो अपनी मंजिल पर पहुंचते हैं, लेकिन उनकी आंखों में आंसू होते हैं। क्यों? क्योंकि वो जानते हैं कि अल्लाह ने उनके सब्र को ज़ाय नहीं किया। वो जानते हैं कि अगर वो किसी चीज पर डटे रहे, अगर उनका दिल बार बार किसी चीज के लिए जिद करता रहा, तो इसके पीछे अल्लाह की तरफ से कोई ना कोई इशारा जरूर था। तो अब तुम पर है कि तुम हार मान कर बैठ जाओ। इस उम्मीद के साथ आगे बढ़ो कि जिस चीज के लिए तुम्हारा दिल जिद कर रहा है, इसमें अल्लाह की तरफ से कोई राज छुपा हुआ है। अगर तुम्हें अभी वो चीज नहीं मिली, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो तुम्हारी किस्मत में नहीं है, बल्कि इसका मतलब है कि वो बेहतरीन वक्त पर तुम्हें दी जाएगी। और सुनो, अगर तुमने कभी ये महसूस किया कि तुम बार बार किसी चीज के लिए बेचैन हो रहे हो, तो ये मत समझो कि तुम्हारी दुआ रद्द हो रही है। ये मत सोचो कि तुम्हारी कोशिशें बेकार जा रही हैं, बल्कि यकीन रखो कि अल्लाह तुम्हें कुछ सिखा रहा है, तुम्हारी दुआओं को संवार रहा है, तुम्हारे ईमान को मजबूत कर रहा है। यकीन करो, जब तुम्हारा दिल किसी चीज पर जिद करे तो घबरा मत जाओ। ये अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी होती है। शायद वो तुम्हें सब्र सिखाना चाहता हो, शायद वो तुम्हें किसी और बड़ी नेमत के लिए तैयार कर रहा हो, शायद वो तुम्हें किसी ऐसी चीज की तरफ बुला रहा हो जो तुम्हारी सोच से भी ज्यादा बेहतर हो। बस इंतजार करो, दुआ करते रहो, अल्लाह पर भरोसा रखो, क्योंकि वो सबसे बेहतरीन तदबीर करने वाला है। और जब वक्त आएगा, जब तुम्हारी मंजिल तुम्हारे सामने होगी, तो तुम्हें समझ आ जाएगा कि तुम्हारा दिल एक ही चीज पर बार बार जिद क्यों कर रहा था। सुनो, दुनिया की हर चीज एक वक्त के बाद खत्म हो जाती है, लेकिन जो चीज अल्लाह के फैसले से मिलती है वो हमेशा के लिए होती है। तुम्हें अगर किसी चीज की तलब है, अगर तुम्हारा दिल किसी ख्वाब के पीछे बार बार जाता है, तो ये इस बात की निशानी है कि तुम्हारे और इस चीज के दरमियान एक खास ताल्लुक है। लेकिन ये याद रखो, हर चीज अपने वक्त पर ही मिलती है। देखो, जब कोई किसान जमीन में बीज बोता है तो वो फौरन फसल नहीं काट सकता। इसे वक्त देना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, पानी देना पड़ता है, और सबसे बढ़कर सब्र करना पड़ता है।
تمہاری زندگی بھی بالکل ایسی ہے۔ تمہاری دعائیں بیج کی طرح ہیں، تمہاری محنت، تمہارا یقین، تمہارا صبر، یہ سب اس بیج کی پرورش کر رہے ہیں۔ اور جب وقت آئے گا، جب اللہ چاہے گا، تب تمہیں وہ چیز ملے گی جس کے لیے تمہارا دل ضد کر رہا تھا۔ جانتے ہو، بعض اوقات تمہیں وہ چیز نہیں ملتی جس کے لیے تم نے دعا کی، لیکن اس کی جگہ اللہ تمہیں کچھ اور دے دیتا ہے، کچھ ایسا جو تمہاری سوچ سے بھی زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو، اور ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو پسند کرو اور وہ تمہارے لیے نقصان دہ ہو، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ یہ آیت ہمیں سکھاتی ہے کہ جو کچھ ہوتا ہے وہ ہماری بہتری کے لیے ہوتا ہے، چاہے ہمیں اس وقت سمجھ نہ آئے۔ تمہیں اگر کسی چیز کی طلب ہے، تمہارا دل کسی چیز پر ضد کر رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ فوراً مل جائے گی، بلکہ اس کا مطلب ہے کہ اللہ تمہاری آزمائش لے رہا ہے۔ وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم اس چیز کو پانے کے لیے کتنے مخلص ہو، تمہارا صبر کتنا مضبوط ہے، تمہارا ایمان کتنا سچا ہے۔ یاد رکھو، کبھی کبھی اللہ تمہاری خواہش پوری کرنے سے پہلے تمہیں تیار کرتا ہے، تمہیں مضبوط بناتا ہے، تمہیں آزمائشوں سے گزار کر تمہیں اس قابل بناتا ہے کہ جب وہ چیز تمہیں ملے تو تم اسے سنبھال سکو۔ اگر تمہاری دعا قبول نہیں ہو رہی تو مایوس مت ہو سکتا ہے کہ اللہ تمہیں کسی بڑی کامیابی کے لیے تیار کر رہا ہو سکتا ہے کہ وہ تمہیں کچھ ایسا دینا چاہتا ہو جو تمہاری سوچ سے بھی زیادہ قیمتی ہو۔ بس تمہیں اپنا یقین پختہ رکھنا ہے، اپنی دعاؤں کو جاری رکھنا ہے، اللہ کے فیصلوں پر بھروسہ رکھنا ہے، کیونکہ جب تمہارا دل کسی چیز پر بار بار ضد کرتا ہے تو یہ یوں ہی نہیں ہوتا، یہ ایک نشانی ہوتی ہے کہ اللہ تمہیں کچھ سکھا رہا ہے، تمہیں کسی خاص راستے پر لے جا رہا ہے۔ اور جب وقت آئے گا، جب تمہاری محنت رنگ لائے گی، جب تمہاری دعائیں قبول ہوں گی، تو تمہیں سمجھ آ جائے گا کہ اللہ نے تمہیں اتنا انتظار کیوں کروایا تھا۔ تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ جو کچھ تمہارے ساتھ ہو رہا تھا وہ تمہاری بہتری کے لیے تھا۔ بس یقین رکھو، صبر کرو اور اللہ کی رحمت کا انتظار کرو، کیونکہ اللہ کبھی کسی کی محنت کو ضائع نہیں کرتا، وہ ہر ایک کی دعا سنتا ہے، بس اپنی حکمت کے مطابق بہترین وقت پر عطا کرتا ہے۔ سنو، اگر تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری دعائیں ضائع جا رہی ہیں، تمہاری کوششیں بیکار جا رہی ہیں، تمہارا صبر آزمائش میں بدل رہا ہے، تو یاد رکھو، یہ وہی لمحہ ہے جب اللہ تمہیں کچھ بڑا دینے والا ہے، تمہیں توڑ کر نہیں بلکہ سنوار کر، تمہیں آزما کر نہیں بلکہ تیار کر کے۔ دیکھو، جو چیز تمہارا دل بار بار مانگ رہا ہے وہ تمہاری قسمت میں ہے، لیکن اللہ تمہیں دیکھنا چاہتا ہے۔ کیا تم ہمت ہار جاؤ گے؟ کیا تم راستے میں گر کر بیٹھ جاؤ گے؟ کیا تم اپنی دعاؤں سے پیچھے ہٹ جاؤ گے؟ اگر تم نے ہار مانی تو سمجھ لو کہ تم نے خود اپنی کامیابی کی راہ روک دی۔ یاد رکھو، دنیا میں کوئی بھی شخص بنا آزمائش کے اپنی منزل پر نہیں پہنچا۔ جو کچھ تم چاہتے ہو اس کا ایک وقت مقرر ہے، اور وہ وقت تب آئے گا جب تم اپنی آخری حد تک صبر کر چکے ہوگے، جب تم نے اپنی انتھک محنت کا حق ادا کر دیا ہوگا۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ تم بس تھک چکے ہو، ہمت جواب دے چکی ہے، تو یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب کامیابی سب سے قریب ہوتی ہے۔